दोस्तों मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक चीज़ जो कि इम्पोर्टेंट है वो ये है कि बरतानिया कॉमनवेल्थ की मीटिंग्स आपको पता करवाता रहता है। पाकिस्तान को भी उन्होंने बुलाया है। क्वेश्चन ये है कि इंडिया इन मीटिंग्स में नहीं जाता अब। आपको याद है कि नरेंद्र मोदी ने जो लास्ट कॉमनवेल्थ मीटिंग अटेंड की थी वो 2023 में की थी और उससे पहले 2015 में की थी। सो दैट इज़ अ चेंज। ये एक सिग्नल है जो इंडिया बरतानिया को दे रहा है। ठीक है जी। और इसी तरह ये देखें, ये वो जितने भी कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं जहाँ जहाँ पे ग्रेट ब्रिटेन का राज रहा है, आपको पता है कि इंडिया ग्रेट ब्रिटेन को यही कहता है कि भाई अब ये हमारी बारी आ गई है, हम बड़ी इकॉनमी है, हम बड़ा मुल्क हैं। और आपको पता है सारी की सारी जितनी भी बरतानवी जो थी जो जो बरतानवी जो नेम्स थे, जगहों के नाम थे, वो भी इंडिया चेंज कर रहा है। तो इंडिया इस मैसेज दे रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को उन्होंने फ़ोन किया है। ज़ाहिर बात है पाकिस्तान ने जाने जाना है, हमारे बरतानिया से करीबी ताल्लुकात हैं, हमें ज़रूरत भी है, हमारी वो सपोर्ट भी करते हैं, तो हम एक वो डिफरेंट सिचुएशन में आते हैं एज़ कम्पेयर टू अदर। अभी बरतानिया के जो किंग चार्ल्स हैं, उन्होंने फ़ोन किया है पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को कि हेड ऑफ़ गवर्नमेंट मीटिंग हो रही है समोआ के अंदर, तो आप वहाँ पे ज़रूर आएँ। अब ज़ाहिर बात है प्राइम मिनिस्टर जो है वो उसने इन्विटेशन एक्सेप्ट कर ली है, क्योंकि हमारे वज़ीर-ए-आज़म तो कहीं महीना-महीना तो कहीं जाते ही नहीं हैं, डेढ़-डेढ़ 2-2 महीने बेचारे कहीं। कोई ऐसा इवेंट ही नहीं आता उन्होंने कहीं जाना हो, तो ज़ाहिर बात है किंग ने बुलाया तो फिर जाना तो बनता है। और दूसरा घर बैठ के की करना है, फिर रहे होंगे, गपशप मार रहे होंगे। मतलब दिस इज़ व्हाट आई रियलाइज़, दिस इज़ व्हाट आई अंडरस्टैंड। बहरहाल ये जो चीज़ है जो आपको देखें कि ये जितनी भी वो जिसे कहते हैं ना कि ये चीज़ें हैं। बहरहाल एक तो इस चीज़ के ऊपर बात करूँगा थोड़ा-सा, और दूसरा रशिया के जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं वो पाकिस्तान आए हुए हैं और वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो जो यूरेशियन ग्रुप है उसको जॉइन करे। ठीक है जी। ये पाकिस्तान के लिए एक इम्पोर्टेंट सिग्नल है कि रशिया ये समझता है कि वो तमाम मुल्क जो वेस्ट से तंग हैं या वो चाहते हैं कि यार वो जिसे कहते हैं ना कि और वो चाहते हैं कि बस ठीक है, अब हमें स्पेस क्रिएट की जाए, उनसे काम किया जाए। आपको पता है कि तकरीबन ये जो यूरेशियन ग्रुप है इसका काम मनी लॉन्ड्रिंग को कम्बैट करना है, टेरर फाइनेंसिंग के हवाले से है। और इसमें तकरीबन 9 मुल्क हैं जिसमें चाइना है, कज़ाकिस्तान है, इंडिया है, रशिया है, ताजिकिस्तान है, बेलारूस है और बाकी ये जो 5 स्थान जो हैं वो मौजूद हैं इसके अंदर। सो वो पाकिस्तान को ये ऑफ़र कर रहे हैं। बट लेकिन पहले बात कर लें कि इंडिया ने इग्नोर करना शुरू कर दिया बरतानिया को फॉर लॉन्ग अगो। आप अगर देखें तो नरेंद्र मोदी जो है वो उन्होंने जो कॉमनवेल्थ की हेड ऑफ़ गवर्नमेंट की जो मीटिंग है वो लंदन में मेरे ख़्याल है पिछले साल अटेंड की थी, लेकिन वो अटेंड नहीं करते। ठीक है जी। 2015 में जैसे मैंने किया बताया कि वो उन्होंने लास्ट टाइम अटेंड की, तो पिछले 7-8 सालों के अंदर 1 मीटिंग उन्होंने अटेंड की है। ठीक है जी। इससे पहले जो मनमोहन सिंह साहब थे वो भी नहीं इतनी लंबी-चौड़ी करते थे। सो ओवरऑल इंडिया की पॉलिसी के अंदर एक शिफ्ट है, जिसे वो कहते हैं ना, मोदी साहब इज़ नॉट शोइंग एनी इंटरेस्ट। सो इंडिया की जो स्ट्रेटेजिक थिंकिंग है वो थोड़ी-सी चेंज हो रही है। और वो ये है कि वी हैव टू स्टे अवे फ्रॉम ऑल दीज़ कंट्रीज़, पर्टिकुलरली ये जो ऐसे लाइक ग्रेट ब्रिटेन, बिकॉज़ ये अपनी वो जिसे कहते हैं ना एक माज़ी था और उस माज़ी को ज़िंदा रखने की कोशिशें कर रहे हैं। इंडिया जो है इज़ अमंग दोज़ कंट्रीज़ जो अपनी ज़िंदगी, जो अपना फ्यूचर क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। सो दे बिलीव कि हमें इन चीज़ों से थोड़ा-सा एक वो जो ग्लोबल आइडेंटिटी हम अपनी बना रहे हैं, बरतानिया अपनी जो ग्लोबल आइडेंटिटी है उसको मेंटेन करने के चक्करों में है, सो वी हैव टू स्टे अवे। ठीक है जी। सो ये जो आपको पता है दुनिया के अंदर जो 1/3 ऑफ द वर्ल्ड्स पॉपुलेशन है वो इंग्लिश स्पीकिंग डेमोक्रेसीज़ हैं। मल्टीपल एथनिक कम्युनिटीज़ हैं, रिलिजियस फॉल्ट लाइन्स हैं, फिर उसके बाद मतलब ये पूरी दुनिया के अंदर है। इंडिया एक राइज़िंग पावर है। वो समझता है कि हम एज़ ए इमर्जिंग पावर जो दुनिया में रिकॉग्नाइज़ भी किए जाते हैं, एक ग्लोबल स्ट्रक्चर जो तब्दीलियाँ आ रही हैं या जो बैलेंस ऑफ पावर हो रही है, उसमें जो कॉमनवेल्थ कंट्री है
وہ کوئی امپورٹنٹ رول نہیں پلے کر رہے ہیں۔ اب انڈیا کہتا ہے جی کہ ہم تو بڑی اکانومی بننے جا رہے ہیں، ہم 2030 تک جو ہے وہ تو کہتے ہیں 10 ٹریلین بنیں گے، لیکن 10 ٹریلین کی تو انڈیا اکانومی نہیں بنے گا۔ آپ کو یاد ہوگا مکیش امبانی نے کہہ دیا تھا، انہوں نے پتہ نہیں کیا کہہ دیا تھا، انہوں نے کہا تھا اگلے ہم پتہ نہیں کتنی وہ دیر میں وہ جسے کہتے ہیں نا 40 ٹریلین کی اکانومی بن جائیں گی، یا پتہ نہیں 45 ٹریلین کی اکانومی بن جائیں گی۔ مطلب یہ چیز انہوں نے کہی تھی، تو وہ مینی پیپل ڈیڈنٹ لائک ہز اسٹیٹمنٹ اینڈ مینی پیپل ڈیڈنٹ بلیو اور ڈیڈنٹ ریئلائز کہ یہ ایسے ممکن ہے۔ لیکن انڈیا کی ظاہری بات ہے، وہ جسے کہتے ہیں نا جو 4 ٹریلین کیا ہے وہ 7 کی بات کر سکتا ہے، جو 7 کیا ہے وہ 12 کی کر سکتا ہے۔ تو ایسے تو ہوتا ہے، اپنے آپ کو پروجیکٹ تو کرنا ہوتا ہے۔ بہرحال انڈیا آپ کو پتہ ہے اپنا گلوبل ساؤتھ کا پلیٹ فارم کی بات کر رہا ہے۔ انڈیا کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں تو گلوبل ساؤتھ میں پوزیشن چاہیے، ہم تو گلوبل ساؤتھ کے لیڈر ہیں، تو ہم کیوں جا کے ان کی جو گلوبل آئیڈینٹی ہے اس کو ہم اہمیت دیں؟ وائی شوڈ وی گو اینڈ ڈو دس؟ وی آر اے کنٹری آف 1.5 بلین پیپل، ٹھیک ہے جی۔ اب جو 50 ایک ملک ہیں اس کے، ٹھیک ہے جی، انڈیا کی مین لڑائی جو برطانیہ کے ساتھ ہے وہ، اب آپ کو پتہ ہے انڈینز جاتے ہیں برطانیہ، وہ کہتے ہیں ہمارا کوہ نور دے جو، ٹھیک ہے۔ اچھا اس میں یہ بھی ایک پھر وہ ایک اور بحث شروع ہو جاتی ہے۔ بہرحال ہمارا کوہ نور دے دو، ہمیں یہ کر دو وہ کر دو، تم شے کے لے گئے۔ میں کل ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس میں وہ کہہ رہا تھا بندہ کہ بھائی تم ہمارا کوہ نور لے گئے، وہ اتنے کا تھا، اب تم ہم تو 30 پاؤنڈ بھی لیتے ہو اس کوہ نور کو دیکھنے کے لیے، ٹھیک ہے، سو ہمارے پیسے کا مس یوز کر رہے ہو، یہ کر رہے ہو وہ کر رہے ہو۔ سو بہرحال انڈینز آر ان ٹو دس سارٹ آف اے گیم، وہ اب تھوڑے سے ٹف لائن لیتے ہیں، وہ آپ کو پتہ مشکل برطانیہ کے حوالے سے، سو دے آر ناٹ پیئنگ اٹینشن اینڈ دے ڈونٹ وانٹ کہ برطانیہ جو ہے نا وہ ہمارے ساتھ اس انداز سے چلے جیسے پہلے چلا کرتا تھا۔ اب انڈیا جو ہے وہ بڑی اکانومی ہے، ہم بڑے نمبر پہ آ گئے ہیں۔ گو کہ ساری بات ہے، انڈیا کی پاپولیشن 1.4 بلین ہے، برطانیہ کی تھوڑی سی ملینز کی پاپولیشن ہے۔ اسٹینڈرڈ آف لیونگ اسٹل اوبیسلی برطانیہ کا اچھا ہے، ہر انڈین جو ہے، آپ کو پتہ ہے انڈیا اور برطانیہ کا جو فری ٹریڈ ایگریمنٹ نہیں ہو رہا، وہ کیوں نہیں ہو رہا؟ وہ اس لیے نہیں ہو رہا، وہ کہہ رہا ہے انڈیا کہہ رہا ہے ہمیں ایکسیس دی جائے ویزاز کی، ہمارے لوگ وہاں جائیں، جابس کریں، نوکریاں کریں، کام کریں، کاروبار کریں، پیسے کمائیں، ٹھیک ہے، بیکاز دیر آر مور اپرچونیٹیز۔ چھوٹا ملک، تھوڑے لوگ ہیں، اپرچونیٹیز زیادہ ہیں، تو انڈیا کو یہ چیز تو پھر اچھی لگتی ہے نا اس حوالے سے۔ بہرحال وہ ایک اپنی جگہ پہ، لیکن انڈیا سمجھتا ہے کہ برطانیہ کو تھوڑا سا سلائڈلی سائڈ لائن کرو۔ برطانیہ ہو، کینیڈا ہو، ان کو انڈیا معاف نہیں کرتا، ان کو اوپر تھوڑی ٹف لائن لیتا ہے۔ اور اگر دوسرے ملک ہوں جو کیا نام ہے جو باقی ملک ہوں امریکہ وغیرہ، ادھر انڈیا تھوڑی سی خاموشی کا اظہار کرتا اور وہ نہیں بولتا وہاں پہ، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے دیکھی جائے گی، چپ کر جو انہوں نے نالا لے لڑن دی لوڑ کوئی نہیں ہے، ان کے ساتھ ہمیں تھوڑا سا گپ شپی کرنی چاہیے۔ بہرحال یہ ایک چیز جو ہے وہ ہمارے سامنے آتی ہے۔ اگلی بات تھوڑی سی کر لیں جو ہم کریں گے، رشیا کی جو ڈیلیگیشن پاکستان آیا ہے، رشیا نے ڈیپٹی پرائم منسٹر جو ہے، ٹھیک ہے جی، اس کو بھیجا ہے، ٹھیک ہے، پاکستان، اور 2 3 چیزیں انہوں نے کہی ہیں جو بڑی امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے شاید۔ اس میں ایک بات جو انہوں نے کی ہے، انہوں نے کہا جی کہ آئیں اور آپ ہمارا حصہ بنیں، ٹھیک ہے۔ اچھا حصہ کیسے بنے؟ حصہ ایسے بنے کہ آپ جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو انٹرنیشنل نارتھ ساؤتھ ٹرانسپورٹ کوریڈور میں پارٹنرشپ کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا اب انڈیا آلریڈی از اے پارٹ آف دا انٹرنیشنل نارتھ ساؤتھ ٹرانسپورٹ کوریڈور، ٹھیک ہے، اسٹارٹنگ فرام سینٹ پیٹرسبرگ ٹل ممبئی، ٹھیک ہے۔ اور انڈیا جو ہے وہ رشینس کہتے ہیں کہ کیونکہ پاکستان جو بندہ بھی پاکستان آتا ہے اس کو وہ کہتے ہیں جی کہ ہم بی آر آئی کا حصہ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہاں جی یہ جو انٹرنیشنل نارتھ ساؤتھ ٹرانسپورٹ کوریڈور ہے یہ بی آر آئی کا حصہ بن سکتا ہے۔ نو پاکستان ول ڈیفینیٹلی ٹاک ٹو چائنا کہ آپ انٹرنیشنل نارتھ ساؤتھ ٹرانسپورٹ کوریڈور کو کیسے دیکھتے ہیں، ون تھنگ۔ سیکنڈلی دیکھیں پاکستان از ناٹ ایز بولڈ ایز انڈیا از، بیکاز انڈیا از بولڈ انف ٹو ٹیک آئل، وہ تو لے سکتا، ہم نہیں لے سکتے، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ سیکنڈ
इंडिया इंडियन रुपए में ले सकता है, हम पाकिस्तानी रुपए में नहीं ले सकते। इंडिया ने रिफाइनरी लगा लिया, इंफ्रास्ट्रक्चर लगा लिया, उस तेल को प्रोसेस करके बेचने का हम वो नहीं कर पाते। आपको पता है इंडियंस को अमेरिकन्स ने ये कहा कि आप तेल ना लें। मैंने कहा क्यों ना लूं? उसने कहा देयर इज नो प्रॉब्लम इफ रशिया इज गिविंग और हैव एन ऑयल सप्लाई लाइन टू हंगरी। उसने कहा अमेरिका को कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर ऐसी सप्लाई लाइन जो है, ठीक है, वो किसी और मुल्क में जा रही है, वो चाइना में जा रही है, ठीक है, कोई सैंक्शंस नहीं है। अमेरिका को कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर रशियन तेल जो है वो यूरोप में जा रहा है, हंगरी में जा रहा है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। उनको पाकिस्तान इंडियन ऑयल पे प्रॉब्लम। देन अमेरिकन ने कहा कि नहीं नहीं आप ऐसे ना करें, आप ऐसे करें, आप सस्ता तेल ले रहे हैं, थोड़ा महंगा तेल ले रहे हैं, थोड़ा सस्ता लें। तो उनको प्राइस मतलब वो करें। वो इंडियंस को भी सूट करती थी बात, तो उन्होंने कहा ओके दैट्स फाइन। वही आपके जो पॉइंट है उसकी वही वी गॉट्स योर पॉइंट। सो ये जो पॉइंट है कि जिसमें वो इंडियंस जो हैं वो तो नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर का हिस्सा हैं, हम भी बनना, हमें भी ऑफर किया गया है और डेफिनेटली पाकिस्तान विल बी पार्ट ऑफ दैट। लेकिन जो दूसरी एक और चीज़ भी है कि पाकिस्तान को ये भी ऑफर किया गया है कि आप यूरेशियन ग्रुप का भी हिस्सा बने। अब आपको पता है यूरेशियन ग्रुप जो है वो इट्स ए गुड ग्रुप इन दैट वे कि ये जो 5-7 मुल्क हैं, इंडिया होगा, चाइना है उसमें, ठीक है, रशिया है और बाकी जो 5 स्थान है उसमें उसके अंदर मौजूद हैं। सो इट्स अ गुड ग्रुप इन दैट सेंस, ये माड़ा ग्रुप नहीं है। लेकिन लेट्स सी इसमें क्या होता है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल जो मुझे इत्तला मिल रही है कि इंडिया का जो रशिया का वज़ीर सदर है, वो नहीं आ रहा है पाकिस्तान, ठीक है? पुतिन इज़ नॉट कमिंग। दे आर सेंडिंग जो अपने प्राइम मिनिस्टर को भेज रहे हैं, ठीक है? सो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि रशियंस कितने स्मार्ट हैं कि वो पुतिन नहीं आएगा पाकिस्तान बिकॉज़ दे बिलीव कि ज़रूरत कोई नहीं है, कि ज़रूरत कोई नहीं है हमें वहाँ पे जाने की। और पाकिस्तान जो है वो पुतिन जो है वो बाकी जगहों पे चले जाते हैं लेकिन पाकिस्तान नहीं आ रहे। कोई और मुल्क होता तो शायद चले जाते। सो पुतिन का पाकिस्तान ना आना इसका मतलब है शी जिनपिंग भी नहीं आएगा पाकिस्तान। ठीक है जी, शी जिनपिंग भी नहीं आएगा, कौन आएगा फिर? सो इट इट मीन्स कि पाकिस्तान का ये जो कॉन्सेप्ट है फॉर यार ये जो एससीओ का, द मेंबर स्टेट्स डोंट टेक पाकिस्तान सीरियस। द मेंबर स्टेट्स डोंट टेक पाकिस्तान सीरियस। वो पाकिस्तान को उस तरह सीरियस नहीं लेते जिस तरह सीरियस लेना चाहिए। मेरी ये एक ऑब्जर्वेशन है, मेरी ये असेसमेंट है, क्योंकि अगर उन्होंने ये कहा है कि एससीओ की मीटिंग के लिए रशियन प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं, ठीक है, तो रशियन प्राइम मिनिस्टर की रशिया के अंदर क्या वैल्यू है? कोई वैल्यू नहीं है। रशियन प्राइम मिनिस्टर की अ, इंडिया उधर रशियन सिस्टम में कोई वैल्यू नहीं है। जैसे पाकिस्तान के सिस्टम के अंदर पाकिस्तान के सदर की कोई वैल्यू नहीं है। इंडिया के सिस्टम के अंदर इंडिया की सदर की कोई वैल्यू नहीं है। मतलब उनके पास कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स कोई नहीं है। बट ठीक है, सजा सजू के रखा होता है, मतलब साडा बंदा है क्या है, जस्ट टू गिव सम एन ऑफ, ये एक हमने बस वो क्रिएट किया हुआ है, ठीक है, एक ऑफिस बना के रखा हुआ है कि ठीक है यार सदर है, बस ठीक है सदर, ठीक है। अब वो जैसे इंडिया ने अपनी वो मैडम प्रेसिडेंट है, तो वो आई थिंक प्रेसिडेंट मरमर उनका नाम, आई थिंक, बिकॉज शी डजेंट वो ज़्यादा किसी को इंगेज नहीं करती, तो मुझे तो जिनसे उनका नाम भी निकल गया। प्रेसिडेंट मर आई विल हैव टू गो अगेन। बहरहाल इसी तरह प्रेसिडेंट मरमर है या प्रेसिडेंट मरमरू है, बहरहाल एनी हो। बट द क्वेश्चन हियर इज कि सदर की जितनी को वैल्यू होती है इंडिया पाकिस्तान में और मुल्कों में पता है, इसी तरह रशिया के अंदर रशियन प्राइम मिनिस्टर की क्या वैल्यू होगी, ठीक है। सो उन्होंने बता दिया कि आपको हमने चंडी करा दी है। सो इट मीन्स कि रशियंस जो हैं वो ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान किधर है। अब और दूसरी बात एक और भी है कि एक चीज़ जो सामने नज़र आ रही है, अभी रशिया के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर आए हुए थे, ठीक है जी। अब रशिया ने ऑलमोस्ट इग्नोर कर दिया पाकिस्तान की ब्रिक्स की मेंबरशिप को, ठीक है। रशिया ने इग्नोर कर दिया। रशिया ने ये नहीं कहा कि पाकिस्तान जो है वो मेंबर बनेगा ब्रिक्स का। उन्होंने कहा है कि ये जो रशिया के डेप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान ने ब्रिक्स को में अप्लाई किया है लेकिन उसके लिए कंसेंसस चाहिए।
اٹ مینس کہ رشیا انڈیا کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا. تو بھائی رشیا کے اگر جو ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب آئے ہیں ان کو چاہیے تھا نا ایٹ لیسٹ ہی شوڈ ہیو براٹ سم تھنگ لائک دس. وہ یہ خوشخبری دے جاتے یا بات کر جاتے تو پتہ ہوتا جی ٹھیک ہے. اب رشیا جو ہے وہ کہتا ہے جی کہ ہم اپنی کوئی اب پبلک سپورٹ ہوتی ہے نا اسے بولتے ہیں ٹو گیو پبلک سپورٹ. سو پاکستان کو لال جھنڈی دکھا دی گئی ہے. سو اٹس ناٹ اب آپ کو پتہ ہے جو برکس کی ممبرشپ ہے نا یہ کنسنسس سے ہوتی ہے. پہلے کنسنسس پیدا کرنا ہوتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے انڈیا جو ہے وہ پاکستان کی ممبرشپ روکے گا. یہ میں نے پہلے بھی کئی دفعہ کہا تھا. انڈیا پاکستان کی ممبرشپ روکے گا. اب رشیا یہ تو کہتا ہے کہ ہم بڑے خوش ہیں کہ جناب انہوں نے اپلائی کر لیا ہے. برکس اور ایس سی او جو ہیں وہ ایک جیسی آرگنائزیشنز ہیں لیکن وہاں پہ کنسنسس پیدا کرنے کی ضرورت ہے. سو ون تھنگ پوٹن نہیں آ رہا. سیکنڈ تھنگ پاکستان برکس کا ممبر نہیں بن رہا. تھرڈ تھنگ مودی صاحب جو ہیں وہ نہیں جائیں گے ادھر کامن ویلتھ میں. پاکستان کے وزیر اعظم صاحب جائیں گے ٹھیک ہے کیونکہ انڈیا تھوڑا سا ڈفرنٹ لائن پہ جان لے رہا ہے. انڈیا کی جو لائن لینتھ ہے وہ بڑی کلیئر ہے اور وہ لائن لینتھ یہ ہے کہ اسٹے اوے فرام برطانیہ, کریٹ یور اون آرڈر, اپنا آرڈر کریٹ کریں. سو یہ چیز جو ہے وہ تاکہ سامنے آ سکے. سو مجھے تو حیرانگی اس چیز کی ہے کہ وائی couldn't پاکستان build its own choices. پاکستان اپنی چوائسیز کیوں کریٹ نہیں کر سکا؟ ہم کیوں ملٹی لیٹرل فورمز کا حصہ نہیں بن سکے؟ ہم کیوں اپنے آپ کے لیے مزید ایسے گروپ, ہم نے کیوں صرف یہ محسوس کیا کہ G77 اور ایس سی او, G77 اور OIC ہمارے لیے امپورٹنٹ؟ مطلب اتنے بڑے بڑے گروپ ہیں اور وہ بھی ہمیں کیا رول دے رہے ہیں. یہ تو ابھی تھینکس ٹو چائنا اینڈ رشیا, اگر ایس سی او اور برکس نہ ہو تو پاکستان کسی بھی ملٹی لیٹرل فورم کا حصہ نہیں ہے. ٹرسٹ می, سچی بات جو مجھے نظر آ رہی ہے. پاکستان از ناٹ پارٹ آف اینی گروپ, کسی گروپ کا حصہ نہیں ہے اگر یہ نہ ہو تو ٹھیک ہے. سو تھینکس ٹو رشیا اینڈ تھینکس ٹو چائنا کہ یہ برکس اینڈ ایس سی ہوں, اور یہ آپ کو پتہ ہے یہ ویسے ہی اینٹی ویسٹ بلاک ہیں. اب ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی ہم نے جانا کس طرح, وہاں ہم اینٹی ویسٹ ہیں کہ ہم پرو ویسٹ ہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے. بہرحال رشینز نے دو چیزیں تو بتا دیں کہ برکس کی آپ کو ممبرشپ ابھی نہیں ملے گی, پوٹن پاکستان نہیں آئیں گے ٹھیک ہے, اور مودی صاحب وہاں پہ نہیں جا رہے, کیا نام ہے ادھر جو ہے نا وہ کامن ویلتھ. پہلے جاتے رہے ہیں لیکن اس دفعہ میرا خیال ہے وہ نہیں جائیں گے, اور پہلے بھی ایک دفعہ گئے ہیں 2015 میں گئے اور پچھلے سال گئے. سو دے ہیو کمپلیٹلی اگنورڈ برطانیہ کی اس فورم کو.